प्रोसीडिंग्स चली हैं। आज की प्रोसीडिंग में पहले जो है वो कुछ हमारी शाह महमूद कुरैशी साहब की तरफ से 2 बेल की एप्लीकेशंस थी जिनके ऊपर मामलात चलने थे, और कुछ खान साहब की तरफ से भी। वो बेल के केसेस जो हैं वो बिल्कुल ही फ्रिवलस केसेस हैं। कुछ प्रोटेस्ट से रिलेटेड हैं, कहीं टायर जलाए गए, और एडिंग एंड अबैटिंग का चार्ज है शाह महमूद कुरैशी साहब पे और इमरान खान साहब के ऊपर। तो उनके ऊपर मुफस्सिल आर्ग्यूमेंट्स हुए हैं आज जज साहब के आगे, बिकॉज़ यही जज साहब एंटी टेररिस्ट कोर्ट के जज भी हैं, स्पेशल कोर्ट के जज होने के अलावा। तो उन आर्ग्यूमेंट्स के बाद साइफ़र केस की प्रोसीडिंग्स का आगाज़ हुआ। उसके अंदर फ़ॉरेन ऑफिस की एक अफसर जो हैं इकरा अशरफ, उनकी स्टेटमेंट रिकॉर्ड कराई गई, उस पर क्रॉस एग्जामिनेशन हुई, बड़ी डिटेल्ड क्रॉस एग्जामिनेशन हुई। उसके बाद एक और फ़ॉरेन ऑफिस के जो ऑफिसर हैं उनके ऊपर उनकी सिर्फ एग्जामिनेशन रिकॉर्ड की गई। इसी सारे मामलात को लेके मामलात जो हैं वो 3 बज चुके थे जब हमें बाहर से ख़बर आई, और हो सकता है कि सलमान राजा साहब आपको पहले इस पर ब्रीफ कर गए हों कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के डिविजनल बेंच ने उनकी जो ओपन कोर्ट की हमारी एक इस्तदा है उसके ऊपर हुक्म इम्तनाई दिया है, एक स्टे ऑर्डर दिया है, और उसकी परसों दोबारा तारीख रखी है। सो यहाँ पे जज साहब ने ये कहा है कि फ्राइडे को प्रोसीजरल एक हियरिंग होगी, कुछ कागजात दिए जाएंगे, और उसके बाद मुकम्मल जो नेक्स्ट हियरिंग है सब्जेक्ट टू द ऑर्डर ऑफ द हाई कोर्ट वो अगले ट्यूसडे को होगी। एक इम्पॉर्टेंट चीज़ जो मैं कानूनी तौर पर बताना चाहूँगा, आज भी हमारा एक नुक्ता था कोर्ट के आगे जो कोर्ट की मेहरबानी के उन्होंने उसको कंसिडर किया, वो ये कि कई चीज़ें तो हमें कहा गया है, हमने भी शाह महमूद साहब की तरफ से फॉर एग्ज़ाम्पल बहुत सारी एप्लीकेशंस दी कि हमें फ़लानी डॉक्यूमेंट दी जाए, साइफ़र गाइडलाइंस दी जाएँ, कैबिनेट का डिसीजन, कैबिनेट के मिनट्स की कॉपीज़ दी जाएँ। हमें कहा गया वो सब कुछ सीक्रेट है, और अब हम उन मामलात में हाई कोर्ट के अंदर जा रहे हैं और चले गए हैं। आज हमने ये कहा कि जो फ़ॉरेन ऑफिस की तरफ से स्पोक्स पर्सन ऑफिस से जो आज आई थी ऑफिसर, उनका काम ये था कि उन्होंने एक पिछले साल की अप्रैल की 25 अप्रैल 2022 की एक प्रेस स्टेटमेंट की ट्रांसक्रिप्ट दी थी। हमें वो भी ट्रांसक्रिप्ट आज तक मुहैया नहीं की गई थी। सो सबसे पहले तो हमने कोर्ट के आगे ये बात रखी कि हमें उस ट्रांसक्रिप्ट की कॉपी दी जाए और हमें इतना टाइम दिया जाए कि हम उस पर पढ़ के क्रॉस एग्जामिनेशन कर सकें। खैर, कोर्ट की रिक्वेस्ट ये थी कि आज ही उसके ऊपर किया जाए। हमने कोर्ट में ही वो 15 पेजेस जो थे उसमें कुछ सीक्रेट नहीं है, वैसे भी वो प्रेस ब्रीफिंग हुई है अगर पिछले साल, तो उसके ऊपर हमने उसको पढ़ के दोनों टीम्स ने, लीगल टीम ने रिव्यू करके जितना भी उतनी थोड़ी देर के अंदर हो सकता था उसके ऊपर जिरा किए। अब हमने कोर्ट से सदा ये की है कि जो कोर्ट को लगता है और जो प्रोसिक्यूशन ने एग्जिबिट्स करनी है, डॉक्यूमेंट्स जो रिकॉर्ड का हिस्सा बननी है, और कोर्ट का रिकॉर्ड जो है वो एक पब्लिक रिकॉर्ड है, तो वो डॉक्यूमेंट्स हमें अभी तक क्यों नहीं दी जा रही, हमें दे दें ताकि हम उसकी तैयारी करके आएँ अगली तारीखों के ऊपर। हम भी कोर्ट से कोऑपरेट करना चाहते हैं और चाहते हैं कि मामलात सही तरीके से, ट्रांसपेरेंट तरीके से आगे चलें। आज कोर्ट को ये भी शुक्रिया किया गया कि फैमिली मेम्बर्स को अलाउ किया गया। जैसे कि आप देख रहे हैं मेरे साथ मेहरबानो कुरैशी और गौहर बानो मौजूद हैं, शाह साहब की बेटियां। हमने इनकी तरफ से एप्लीकेशन भी दी थी कि फैमिली मेम्बर्स को और बाकी पब्लिक को मिलने की इजाज़त दी जाए। अब आज जो हुक्म इम्तनाई आया है उससे भी लगता है कि उसके ऊपर मज़ीद कुछ होगा। मैं चाहूँगा कि मेहरबानो इसके ऊपर कुछ बात करें और अपने आज के एक्सपीरियंस के बारे में पहले ये बताइएगा कि जो आपकी जो एक गवाह की ड्राफ्ट हुई है उसमें आपको क्या लगा, क्या गवाह दबाव था या कोई चीज़ आपको लगी है? क्या देखें, अभी तो प्रोसीजरल विटनेस थे, उसमें कोई ऐसी चीज़ नहीं थी। उनकी तो 1-2 पैराग्राफ की टोटल स्टेटमेंट है कि उन्होंने एक चीज़ दी, एक फ़ॉरेन ऑफिस की ट्रांसक्रिप्ट दी, बट आप उससे अंदाज़ा लगाएं कि उस पर भी इतनी तफसीली जिरा हुई है। और ज़ाहिर है जो डिफेंस के लॉयर्स हैं उनका तो काम यही है कि उन्होंने एक उसको देख के प्रॉपर्ली क्रॉस एग्जामिनेशन करनी है, और उसके अंदर से जो भी इरेगुलरिटीज़ हमें नज़र आती हैं, जो कानूनी निकात नज़र आते हैं, उनको उठाया जाए, और वो आई थिंक आज पूरी तरह उठाए गए हैं डिफेंस की तरफ से। मेहरबानो, आज कमरा अदालत में आप मौजूद थे, आप मेहरबानो बहुत सारे तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया। एक तो कमरा अदालत का माहौल क्या था, इस हवाले से बताएं। अपने वालिद गिरामी से आपकी मुलाकात हुई, उनकी सेहत कैसी है, उनका मोरल कैसा है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले आप सबका बहुत शुक्रिया यहाँ आने के लिए। आज देखें, कमरा अदालत में हम सब मौजूद थे।
خان صاحب کی فیملی بھی موجود تھی، اور اس سے جو ماحول ہے وہ آٹومیٹکلی بہتر ہوا ہے، کیونکہ جب فیملیز موجود ہوتی ہیں، جج صاحب بھی دیکھ رہے ہیں، وکیل بھی سارے دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پہ فیملیز بھی پریزنٹ ہیں، تو لوگ اس کو وٹنس کر رہے ہیں۔ اس وجہ سے ایک بہت ہی بہتر انوائرمنٹ تھا۔ جیسے کہ ہم کہہ رہے تھے کہ ایک شفافیت آنی چاہیے، وہ فیملی کے ہونے سے تھوڑی بہت تو آئی ہے۔ اب ہماری امید ہے کہ اسی طرح میڈیا کو بھی ایکسیس دیا جائے، کیونکہ دیکھیے آج سے پہلے یہ میرا پہلا موقع تھا، پچھلی دفعہ تو اجرن ہو گئی تھی سماعت، کہ پہلی دفعہ پوری سماعت بیٹھ کے سننے کو ملی کہ جج صاحب کس طرح کورٹ اپنا چلا رہے ہیں، اور ان کے بارے میں جو ایک رویہ رکھا جاتا ہے کافی حلقوں میں کہ جی وہ انفیئر قسم کی پروسیڈنگز چلا رہے ہیں یا ایک اچھا رویہ نہیں ہے، وہ بالکل غلط ہے، مطلب ایک بالکل غلط تاثر ہے۔ انہوں نے بہت اچھی طرح اپنا کورٹ چلایا، انہوں نے ڈیفینس کو بھی بہت اچھی طرح ٹائم دیا، ان کی پوری بات سنی۔ تو ہم یہی چاہتے ہیں کہ اگر میڈیا اندر ہو تو وہ اس کو رپورٹ کر سکتا ہے، تو جو ایک مس رپورٹنگ ہوتی ہے، ایک رومر شروع ہوتا ہے یا ایک لوگوں کو غلط تاثر جاتا ہے، تو اس کو ہم کنٹرول کر سکیں گے، یا ایک بہتر خبر باہر جائے گی، لوگوں کو انفارمڈ مطلب نیوز ملے گی، صرف گپ شپ اور رومر نہیں ملے گا۔ تو اس لیے میرے خیال میں جج صاحب کو میڈیا کو بھی الاؤ کرنا چاہیے، جیسے کہ میں نے پچھلی دفعہ بھی آپ کو بتایا تھا، کمرہ بہت بڑا ہے، اس میں سب کی جگہ ہے۔ آپ سب میرے والد صاحب ماشاءاللہ بالکل ٹھیک ہے، میں نے آپ کو پچھلی دفعہ بھی کہا تھا، ان کا کوئی صحت کا اس طرح مسئلہ نہیں ہے، وہ بالکل ٹھیک ہے، ان کی اسپرٹ بھی ٹھیک تھی ماشاءاللہ۔ خوش ہوئے ہم دونوں کو دیکھ کر۔ ہم ٹرائل چل رہی تھی، ہم وہی سب سن رہے تھے، دیکھ رہے تھے کیا ہو رہا ہے۔ موجودہ حالات وہی ہیں جو پہلے بھی تھے، ان کے باہر جب وہ باہر ایک وقت پہ ویسے دونوں کانوں نے سنا، مگر ایک کا ہی جواب دے سکتی ہوں۔ نہیں جی، الیکشن کا ابھی تک اسکیڈول تو اناؤنس نہیں ہوا، تو ہم کیا بات کریں، جب اسکیڈول اناؤنس ہوئے گا تو پھر دیکھ لیں گے کہ اس پہ کیا بات کرنی ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے کے اوپر ان کے کیا تاثرات ہیں اس کے آنے کے بعد، اور عمران خان صاحب سے بھی کوئی آپ کی کوئی؟ جی دیکھیں، ہم جیسے ایک ہی کمرہ ہے، سب اکٹھے ایک ہی کمرے میں ہوتے ہیں، جو ہائی کورٹ کا فیصلہ ہے وہ جیسے ہی ہم سب باہر نکل رہے تھے تو ہمیں ملا ہے، اور ہم نے کنفرم باہر آ کے ہی کیا ہے، تو ان کے ساتھ ہم اس پر کوئی بات نہیں کر سکے۔ یہ صرف میں کہنا چاہتی تھی کہ آج کورٹ میں نے یہ بھی سنا کہ بیل پروسیڈنگز تھیں وہ کیسے چل رہی تھیں، اور کس طرح آج بھی یہ جو بیل ہے جو میرے والد کی وہ نہیں تھے، کیونکہ وہ اریسٹ ہو چکے تھے، وہ پہنچ نہیں سکے، تو اس لیے ان کی بیلز کینسل ہو گئی تھیں، تو آج اسی کے اوپر گفتگو بھی ہوئی، اور جج صاحب نے جیسے خود بھی نوٹ کیا کہ آج پروسیکیوٹر آج بھی نہیں آئے تھے، تو ان نے بیل پہ کوئی ڈیسیجن نہیں لے سکے، حالانکہ وہ پہلے بھی یہ کہہ چکے ہیں کہ اگر آپ نے ان کے خلاف کوئی ایویڈنس، کوئی ثبوت پریزنٹ نہ کیا تو میں ان کو بیل گرانٹ کر دوں گا، مگر آج پروسیکیوشن نہیں تھی تو شاید انہوں نے ایک اور موقع دیا ہے، کوئی ایویڈنس نہیں ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اس ڈیسیجن کے بعد اور کمرہ عدالت کے ماحول کے بعد آپ کو لگ رہا ہے کہ انصاف تک رسائی ہوتی نظر آ رہی ہے آپ کو؟ امید تو یہی ہے جی، اور امید پہ دنیا قائم ہے، ہماری یہی امید ہے۔ جیسے مجھے یاد ہے کہ پچھلی دفعہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں کسی نے پوچھا تھا کہ جی ڈیفینڈنٹ جو ہوتا ہے، اکیوز ہوتا ہے، ہی از دا فیوریٹ چائلڈ آف دا لا، تو دیکھتے ہیں کہ کیا اکیوز فیوریٹ چائلڈ آف دا لا ہے واقعی کہ نہیں۔ بہت شکریہ، تھینک یو۔